अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान बशीर और जनाब आज से हम आपके साथ इस अपने चैनल पे प्रोग्राम्स का एक नया सिलसिले का आगाज़ कर रहे हैं जो आलमी अमूर पे जिसका फोकस रहेगा। जो भी इंटरनेशनल पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स होंगी हम उसके इम्प्लिकेशंस, उसके जो रीज़न्स हैं और उसका एक एनालिसिस पेश करने की कोशिश करेंगे और आलमी अमूर को समझने की कोशिश करेंगे अपने अंदाज में। तो इस सिलसिले में आज हमने जो पहले अपने प्रोग्राम के लिए जिस मौजू का इंतखाब किया है वो जो एक सडन डेवलपमेंट है इंटरनेशनल फ्रंट के ऊपर, जो जिसने पूरी दुनिया को ही तकरीबन जो है वो हिला के रख दिया है और पूरी दुनिया इस पर समझने के लिए कोशिश कर रही है कि आखिर आखिर ये हुआ क्या है। वो है हमास का जो हमला है इसराइल के ऊपर, जिसमें उन्होंने फ़ज़ा, समंदर और ज़मीनी अतराफ़ से जो है हमला किया, भरपूर हमला किया है और बिल्कुल एक सरप्राइज़ अटैक है जिससे अभी तक न सिर्फ इसराइली हुकूमत बल्कि उनकी पुष्ट पनाह जो अमरीकी हुकूमत है वो उस सदमे से और उस से नहीं निकल सकी, शौक से कि आखिर उनके साथ हुआ क्या। और हमास जैसी एक बिल्कुल ही लिमिटेड रिसोर्स के साथ जो एक गुरीला मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास आखिर क्या ऐसा कुछ एकदम से उनके पास जो है वो उनकी चीज़ हाथ लगी है कि वो इतना एक भरपूर किस्म का अटैक जो है वो करने की पोजीशन में आए। तो इसको देखने की कोशिश करेंगे। ये टोटल एक जो सरप्राइज़ दिया है हमास ने, तो पहले तो हम इसका देखने की कोशिश करेंगे कि इसका स्टाइल समझने की कोशिश करेंगे। जो हमला है इसके अंदर जो है कौन सी हिकमत अमली अपनाई है हमास ने, और उनके जो ये एक ज़बरदस्त किस्म का अटैक आया है इसराइल के ऊपर, तो इसमें कौन सी मिलिट्री स्ट्रैटेजीज़ का उन्होंने इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले जनाब हम इसमें जो रॉकेट्स का एक पूरा एक बरसात की है इसराइल के ऊपर हमास की तरफ से, और बिल्कुल एक एक अनप्रेसिडेंटेड एक एक किस्म का ये मामला है। तो इसमें हमें नज़र आता है आप अगर देखें आज से कुछ साल पहले जो इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान एक आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, तो उसमें हिज़्बुल्लाह ने इसी तरह का एक रॉकेट बैरज मिलिट्री स्ट्रैटेजी जो है इख्तियार की थी इसराइली ख़िलाफ़, और बहुत बड़े पैमाने पे इसराइल के बड़े जो बड़े बड़े शहर हैं, ख़ुसूसन साहिली उनके शहर थे, तल अबीब को भी निशाना बनाया, अक्का को निशाना, हैफ़ा निशाने की ज़द पे था और बहुत नुकसान पहुँचाया। और इसराइली जो दिफाई निज़ाम था उसको बहुत बड़े पैमाने पे धचका दिया था हिज़्बुल्लाह ने। तो इसके अंदर हमें एक तो हिज़्बुल्लाह की जो रॉकेट बैरज मिलिट्री स्ट्रैटेजी है वो हमें नज़र आती है, उसका भरपूर इस्तेमाल नज़र आता है। और साथ साथ शॉक एंड ऑ, ये जो इराक़ पे अमरीकी हमला था दूसरा, जो बुश जूनियर के ज़माने में, वो तो 9/11 के बाद, उसमें जो अमेरिका ने एक मिलिट्री स्ट्रैटेजी अख्तियार की थी इराक़ के हवाले से, शॉक एंड ऑ की जो फ़ौजी हिकमत अमली थी, जिसके तहत उन्होंने ज़मीन, फ़ज़ा और समंदरी अतराफ़ से जो है इराक़ के ऊपर एक भरपूर हमला किया था, जिसमें इराक़ी जो मिलिट्री मशीन थी उसको संभलने का मौका नहीं दिया गया था और एक खौफ व हरास की सूरत हाल पैदा कर दी थी इराक़ की हुकूमत और आवाम के लिए, और उससे फिर निकल नहीं पाए और फिर जो है वो क्लैप्स कर गई इराक़ी गवर्नमेंट और टेक ओवर कर लिया अमरीकी लेड फोर्सेस ने इराक़ के ऊपर। तो दूसरी इसके अंदर शॉक एंड ऑ की जो पॉलिसी है, अमेरिकन पॉलिसी, उसकी भी हमें एक झलक नज़र आती है कि बिल्कुल उन्होंने तीनों अतराफ़ से जो है इस अंदाज़ में हमला किया है कि इसराइल जैसा एक मजबूत जो फ़ौजी लिहाज से इंतहाई मजबूत मुल्क है और डिफेंस भी उसका इंतहाई नाकाबिल तस्ख़ीर समझा जाता है, उस वो कंप्रोमाइज़ होता हुआ नज़र आया और इसराइली अवाम और हुकूमत एक खौफ व हरास का शिकार होते हुए नज़र आए। तो दूसरी इसके अंदर हमें ये शॉक एंड ऑ की स्ट्रैटेजी, और तीसरी हमास की अपनी जो गुरीला वॉरफेयर टैक्टिक्स हैं, मिलिट्री टैक्टिक्स हैं, उनका उन्होंने भरपूर इस्तेमाल किया है। तो ये तीन इस तरह से फ़ौजी हिकमत अमली जो है मिलिट्री स्ट्रैटेजीज़ हैं उनका एक कम्बिनेशन नज़र आता है। हिज़्बुल्लाह का रॉकेट बैरज जो स्ट्रैटेजी है, मिलिट्री स्ट्रैटेजी है, अमेरिकन शॉ एंड ऑक और शॉक एंड ऑक सॉरी, एंड जो हमास की अपनी गुरीला वॉरफेयर है उसका भरपूर इस्तेमाल हमें नज़र आता है। अच्छा, इसमें अब जो एक हमें फिर नज़र आया इसराइल के एंड पे कि ये इतना वेल प्लान्ड हमला था और सरप्राइज अटैक था कि इसके अंदर ये जो रॉकेट बैरज
اسٹریٹجی تھی جو حزب اللہ سے انہوں نے لی ہے حماس نے، اس نے بالکل ہی جو اسرائیل کا فضائی دفاعی نظام جس پہ وہ بہت زیادہ شیخی بگھارتے ہوئے اور دے آر بین بوسٹنگ آف، وہ ہے جناب آئرن ڈوم، جو میزائل شیلڈ ہے، فضائی دفاعی نظام برے طریقے سے فیل ہوتا ہوا نظر آتا ہے ہمیں اس کے اندر، بالکل ٹوٹل فیلئر اس کا نظر آیا، کیونکہ بڑے بڑے شہر نشانے پہ آئے اور بڑے پیمانے پہ ان راکٹس نے جو ہے وہ تباہی مچائی ہے اسرائیل کے اندر۔ تو ایک تو یہ دوسرا فیلئر ہے جناب اسرائیل کی جو ٹاپ 2 یا 3 کے اندر جو انٹیلیجنس ان کی ایجنسی نظر آتی ہے، تو ٹوٹل فیلئر اس کا بھی انٹیلیجنس فیلئر بھی نظر آتا ہے، ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے وہ مکمل طور پہ اس کے اندر ناکام ہو گئی اور اس حملے کو وہ پری ایمپٹ نہیں کر سکی کہ ان کے ساتھ کچھ ایسا ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ بہرحال اسرائیل کے اینڈ پہ جو ہے کچھ اس طرح کی چیزیں ہمیں نظر آتی ہے۔ تیسری جو ان کا ڈیفنس سسٹم ہے، ان کی جو فوج ہے، ان کے جو دفاعی ادارے ہیں، وہ اپنے ہی عوام کو جب یہ انفلٹریٹ کر گئے، حماس کے جو جنگجو ہیں اندر آ گئے، اور پھر جو ہے ہم نے دیکھا اسکرینز کے اوپر کہ اسرائیلی جو سویلینز ہیں وہ چیختے نظر آئے، اپنی فوج کو بلاتے نظر آئے کہ ان کی مدد کریں، لیکن اسرائیلی فوج اس پوزیشن میں نہیں تھی، سنبھل ہی نہیں سکی کہ وہ اپنے ہی شہریوں کو دفاع فراہم کر سکے، وہ ناکام رہے۔ اور بڑے پیمانے پہ جو حماس کے جنگجو ہیں انہوں نے ہاسٹیج لیا ہے، نہ صرف فوجیوں کو بلکہ سویلینز کی بھی ایک بڑی تعداد ان کے قبضے میں چلی گئی ہے، اور اس کے اندر جو فوجی انہوں نے کیپچر کیے ہیں، ہاسٹیج لیا ہے، اس میں اسرائیل کے آفیسرز بھی شامل ہیں۔ اور ہم نے دیکھا کہ ان کے ایک میجر صاحب جن کو انہوں نے بالکل ہی ایک عام ڈریس کے اندر جو تھے، کیجول ڈریس کے اندر، ان کو گھسیٹتے ہوئے لے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک انتہائی کیا کہتے ہیں جنگ ہنسائی کی بات ہے اسرائیل کی دفاعی جو لائن ہے اور دفاعی جو انفراسٹرکچر ہے، ڈیفنس انفراسٹرکچر ہے اس کے لیے۔ اچھا، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حملے کے بعد جو ہے ایک تو اسرائیل کے اندر جو نیتن یاہو کی حکومت ہے وہ پہلے سے ہی خاصی کمزور پوزیشن تھی، اس کی سیاسی لحاظ سے پوزیشن ان کو آڑے ہاتھوں لیتی رہی ہے، اور اس حملے کے بعد تو بالکل ہی نیتن یاہو کی جو حکومت ہے اسرائیل کے اندر وہ بیک فٹ پہ چلی گئی ہے، اور اسے شدید تنقید کا سامنا ہے اپنے عوام سے اور بیرونی دنیا سے بھی۔ تو نیتن یاہو کی جو حکومت ہے وہ بہت مشکل میں ہے اس وقت جو ہے اسرائیل کے اندر۔ اچھا، پھر جناب ان کے جو سپورٹرز ہیں اور ان کے جو آقا ہیں اسرائیل، امریکن جو گورنمنٹ ہے وہ بھی انگشت پدندہ ہے کہ آخر کیا ایسا ہوا کہ حماس جو ہے وہ کیسے انہوں نے یہ سب اکیلے کیسے کر لیا؟ کیا حماس اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اکیلے یہ سارا جو ہے وہ ایگزیکیوٹ کر لے اور اتنے بڑے پیمانے پہ ایک جو ہے اتنے طاقتور ملک کے خلاف حملہ جو ہے؟ اور پھر یہ بھی سوال بہرحال اس کے اوپر جو ہے وہ اٹھتا ہوا نظر آتا ہے کہ اسلحے کی ترسیل کیسے ممکن ہوئی، جبکہ غازہ جو ہے وہ تو ایک نقشے کے اوپر، گلوب کے اوپر موجود دنیا کی سب سے بڑی جیل کہا جاتا ہے۔ تو یہ اتنے بڑے پیمانے پہ راکٹس اور یہ جدید اسلحہ ان کے ہاتھ کیسے لگا، اور سارا پھر جو ہے یہ اتنا ویل پلانڈ، ویل ایگزیکیوٹیڈ اور رزلٹ اورینٹڈ جو حملہ ہے، یہ پھر اس کو دیکھنے کو ملا۔ تو یہ کیسے ہوا، یہ امریکن گورنمنٹ بھی اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کرے، ہم بھی کوشش کریں گے کہ اس کو ذرا دیکھنے، اس پہ بھی ہم ذرا فوکس کریں۔